वेलकम बैक इन फोकस है मुनिम जफर साहब, अमीर जमात इस्लामी कराची, बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। देखिए, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज़ जो 80 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल में कमी की है, उनका यही कहना था। आज मुसद्दिक मलिक साहब ने भी यही कहा है कि प्राइम मिनिस्टर दर्द समझते हैं अवाम का। वो हमेशा बार बार यही सोचते रहते हैं कि किस तरह से अवाम को रिलीफ फराम किया जाए। तो इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? देखिए जी, हमारा मुतालबा अभी भी अपनी जगह मौजूद है, और जिस तरह इन्होंने अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की है कि एक जानिब ये 137 रुपये बढ़ाते हैं और 137 रुपये बढ़ाकर 80 रुपये कम कर देना, फिर भी 57 रुपये तो बढ़े रहे। और इस हवाले से, और ये तो अभी इन्होंने कर दिया, चलें 80 रुपये कम किए, 57 रुपये फिर भी बढ़े रहे। अभी ये एक हफ्ते बाद दोबारा बढ़ाएंगे कीमतें। तो बात ये है कि ये अपनी शाखर्चियाँ कम करने के लिए तैयार नहीं है। ये सवाल तो मुसद्दिक मलिक साहब दें ना कि मरियम बीबी 11 अरब रुपए का जहाज़ उन्होंने ख़रीदा, ये इनकी अयाशी नहीं है तो क्या है? ये बताया जाए कि सेनेट चेयरमैन गिलानी साहब 9 करोड़ की गाड़ी में सफ़र करेंगे। वो तो भाई ऐसी क्या चीज़ है कि आप 9 करोड़ की गाड़ी में सफ़र करेंगे और मरियम साहिबा के लिए 11 अरब का जहाज़ ख़रीदा जाए और एक आम आदमी उसके लिए जिंदगी तंग कर दी जाए। अच्छा, लेकिन मुनिम जफर साहब एक चीज बताइए ना कि इनके इख्तियार में तो नहीं है ना कि अगर आलमी मंडी में तेल की कीमतें बढ़ रही हैं ईरान में जंग की वजह से, तो क्या किया जाए? फिर वो तो बढ़ेंगी। और आपने राना सनाउल्लाह साहब को भी आज सुना कि ना तो ये हुकूमत के इख्तियार में है, और दूसरा IMF की अपनी भी एक जो लिमिटेशंस हैं उसको फॉलो करना है पाकिस्तान ने, तो इस पर सियासत न की जाए। देखें जी, पेट्रोलियम लेवी क्यों लगाई है इन्होंने? 160 रुपए तक पेट्रोलियम लेवी ले गए। ये पेट्रोलियम लेवी तो सीधा सीधा टैक्स है। ये टैक्स जो है वो उसमें आवाम को छूट क्यों नहीं देते? हमारा मुतालबा तो ये है कि पेट्रोलियम लेवी ख़त्म की जाए। जो टैक्सों की भरमार की गई है, जिसके नतीजे में ये अपनी अय्याशियाँ करते हैं, वो ख़त्म की जाए। IMF और वर्ल्ड बैंक की ग़ुलामी को तर्क किया जाए। पाकिस्तान एटमी ताकत है, पाकिस्तान का एक वक़ार है। आप अपना ये वकार तो खुद मजरू करते हैं। एक जानिब ये कहना बड़ा आसान है मुनिम साहब, ये तो एक बड़ी स्वीपिंग स्टेटमेंट होगी। कोई नहीं चाहता कि IMF के प्रोग्राम्स में जाए, क्योंकि उसकी बड़ी स्ट्रिक्ट कंडीशनैलिटीज होती हैं यकीनन, लेकिन उस फिस्कल डिसिप्लिन के लिए होती हैं। आप मुझे बता दीजिए कि पाकिस्तान की मईशत फिर कहाँ से बढ़ेगी? हम बेशक एटमी ताकत है, लेकिन माशी तौर पर तो कमजोर है ना। नहीं, देखिए, पाकिस्तान की मईशत ऐसे बढ़ेगी कि ये अपने शाहाना ठाट बाट ख़त्म करें। इनके इलाज तो होते हैं दुबई के अंदर, ये इलाज के लिए जाते हैं बरतानिया। तो मैंने आपको कहा ना कि मरियम साहिबा का जहाज़ तो 11 अरब रुपया ख़रीदेंगे। क्या ज़रूरत है? जब आवाम को मुआशी तौर पे इतनी मुश्किलात का पूरे मुल्क को सामना है तो आप क्यों करते हैं? आप ये बताइए ना, इस पूरे अमल के अंदर हुकूमत क्यों ये बात नहीं सोचती? IMF ने तो ये बात भी कही है कि जो हमारे बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स हैं, जो जागीरदार हैं, जो वडेरे हैं, उन पर टैक्स आयद किया जाए। जो पूरे पंजाब और सिंध में सिर्फ जो एग्रीकल्चर से वाबस्ता वडेरे हैं, जिनकी हज़ारों एकड़ ज़मीनें हैं, ये टोटल मिलाकर 10 अरब रुपए ये टैक्स देते हैं। IMF कहता है कि इनसे टैक्स वसूल किया जाए, ये टैक्स देने के लिए तैयार ही नहीं है। तो आप उन लैंडलॉर्ड से कि जिनकी हज़ारों एकड़ ज़मीनें हैं, उनसे आप टैक्स न लें, एक आम आदमी पे आप टैक्स आयद करें। और आप देखें ना, सैलरीड क्लास 500-550 अरब रुपए टैक्स देगी इस साल जी। तो ठीक है, तो इस टैक्स के निजाम की बेहतरी, इस टैक्स के निजाम की बेहतरी का आप जिक्र कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, क्या आप ये कि जमात इस्लामी से ये कह रही है कि टोटल PDL हटा दिया जाए, यानी लेवी टोटल हटा दी जाए? जी, हम ये कह रहे हैं कि ये जो आपने पेट्रोलियम लेवी लगाई है, इसको टोटली तौर पे इसको हटा दिया जाए, आवाम को रिलीफ दें। आप मुझे खुद बताइए ना कि तनख्वाहें तो नहीं बढ़ रही लोगों की, तो लोग किस तरह अपनी गुजर औकात करेंगे? एक कॉमन मैन जो मोटरसाइकिल, एक नौजवान जो मोटरसाइकिल चलाता है, जो यूनिवर्सिटी जाता है, जो कॉलेज जाता है, जिसका गुजर बसर इन चीज़ों पर है, वो कैसे अपना जो है 2 वक्त की रोटी जो है वो कमा सकेगा? 400-378 रुपए का पेट्रोल डलवाएगा या फिर अपने बच्चों को पढ़वाएगा? एक आम आदमी किस तरह करेगा? अच्छा, तो ये तो सवाल है ना इन हुक्मरानों से कि जिन्होंने आज उस एटमी ताकत मुल्क पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचा दिया है। अच्छा, तो मुनिम साहब ये भी बताइएगा कि हुकूमत अभी मजीद जो स्टेप्स हैं वो लेने का सोच रही है, अगर ये जंग जारी रही और इसी तरह से प्राइसेस बढ़ती रही आलमी मंडी में तेल की,
تو کچھ وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک آپ کو سارے آپشنز پر کام کرنا ہے، جس میں مارکیٹس کو جلدی کھولنا اور جلدی بند کرنا شامل ہے. اور اگر ایسا کچھ ہوا تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ علی پرویز ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس صورت میں تمام تر ریسٹورنٹس رات 10 بجے بند کر دیے جائیں گے اور شادی ہال بھی. کم از کم جماعت اسلامی اس قسم کی رویوں میں جو تبدیلی ہے اس کا ساتھ دے گی، یا آپ لوگ اس کے بھی خلاف ہوں گے اگرچہ یہ ایسا کچھ ہوتا ہے تو؟ اچھا دیکھیں، بات یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر جب پٹرول کی قیمتیں کم تھیں اور جب 50 اور 60 کے درمیان جو ہے یہ ڈالر پر تھا، یہ جو ہے پٹرول جو ہے اس وقت بیرل کے حوالے سے حساب سے ہوتا ہے نا پوری دنیا کے اندر، اس وقت تو آپ نے لوگوں کو ریلیف نہیں دیا. اس وقت بھی پیٹرولیم لیوی لگی رہی، آپ نے ریلیف نہیں دیا. جیسے ہی پہلا دن یعنی 1 مارچ کو دوسرا دن تھا جنگ کا، امریکہ اور اسرائیل نے ایران پر اٹیک کیا. 1 مارچ کو انہوں نے پٹرول کی قیمتوں میں 55 روپے اضافہ کر دیا. یعنی خود آپ ایک جانب کہہ رہے ہیں کہ 28 دن کے پٹرول ہمارے پاس ریزروز موجود ہیں، لیکن آپ نے پہلے دن ہی 55 روپے کے اندر اضافہ کر دیا، پھر آپ نے 137 روپے میں اضافہ کر دیا، پھر چلے آپ نے 80 روپے کم کر دی. یعنی ایک طرف آپ نے بڑھا دیے کتنے 192 روپیز، اور دوسری طرف آپ نے 80 روپے کم کر دیے. اور آپ کہہ رہے ہیں موٹر سائیکل والوں کو دیں گے کارڈ پہ ہم 200 روپے دیں گے یا 100 روپے دیں گے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پورے مہینے کے اندر 2000 روپے دیں گے. سر تو مارکیٹ کا تو جواب دیجئے نا کہ کیا جماعت اسلامی اس کو سپورٹ کرے گی یا نہیں؟ دیکھیں، مارکیٹ کے حوالے سے تو ہم یہ بات کہتے ہیں مارکیٹ صبح کھلنا چاہیے ہے، اور مارکیٹ کا ایک ٹائم ہونا چاہیے. مارکیٹ 6 بجے بند کریں، 7 بجے بند کریں، انرجی سیو کریں، سورج کی روشنی کو جو ہے وہ استعمال کیا جائے، انرجی سیو کی جائے. یہ پورے ملک کے اندر ہونا چاہیے. اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اگر حکومت کرتی ہے اس کو کیا جا سکتا ہے. لیکن ایک بات میں پھر کہوں گا کہ دیکھیں سب کچھ کریں لیکن تعلیم پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. جس ملک کے اندر آلریڈی پورے پاکستان کے اندر 2,62,00,000 بچے آلریڈی تعلیمی جو ان کو تعلیمی ادارے جانا تھا وہ تعلیم سے دور ہوں، وہاں اگر آپ تعلیمی ادارے بند کر دیں گے، آن لائن نظام فلانا نظام، جس کے نتیجے کے اندر ہم نے دیکھا کووڈ-19 کے بعد سے جس طرح تنزلی ہوئی. انہوں نے آن لائن نہیں کیا، جو پہلے کر دیا تھا اس کو واپس لے لیا نا. تو ٹھیک ہے، یہ بات ٹھیک ہے، ایسی ہی ہونا چاہیے. تو تعلیم پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ آپ آفیسز جلدی کھولیے، جلدی بند کریے، مارکیٹیں جلدی کھولیے، جلدی بند کریں تاکہ انرجی کو بھی سیو کیا جا سکے. اور یہ ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہے، اور حکومت کو اس جانب جانا چاہیے. اوکے، بہت بہت شکریہ. منم ظفر صاحب، امیر جماعت اسلامی کراچی ہمارے ساتھ موجود تھے. کہتے ہیں کہ احتجاج کی جو کال دے رکھی ہے وہ اپنی جگہ ابھی بھی برقرار ہے جب تک حکومت کہتے ہیں کہ پی ڈی ایل یعنی کہ جو لیوی ہے پیٹرول کے اوپر یا مختلف قسم کے جو ٹیکسز ہیں اسے واپس نہیں لے لیتے، کیونکہ اس سے عوام پر جو ہے وہ بوجھ بڑھتا چلا جا رہا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. کل ہم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.